अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिद्दा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो जी मुझे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आप लोगों की तमाम दिली हाजत को पूरा फरमाए। इस प्यारी सी दुआ के साथ आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो वही मेरी रिक्वेस्ट कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा मेरा आज का व्लॉग। तो यहाँ पे जी रिदा ने लाई थी स्लाइम और ये अपनी स्लाइम से खेल रही थी। बच्चों को तो कुछ भी मिल जाए तो वो खेलने लग जाते हैं। और यहाँ पे मैं उसको बोल रही थी कि अपनी शर्ट दिखा दो। ये दो शर्ट हमने इकट्ठी लाई थी, वो जो पीछे भी मैंने आपको दिखाई थी वो भी रेड है और ये भी रेड है। मुझे बहुत ये रिजनेबल प्राइस में मिल गई थी। और यहाँ पे हमारे कैंट के अंदर ही जो शॉप बनी हुई है वहाँ पे ये मुझे मिली है। इनका स्टफ़ भी अच्छा था और डिज़ाइन भी इसका प्यारा था। तो रेड कलर था, हालांकि एक ईद पे भी मैंने इसका रेड लिया है, लेकिन वही बात है कि बच्चों के जितने भी हो ना उतने ही कम है। तो मैंने कहा खैर है मैं ये दोनों ही ले लेती हूँ। और रेड कलर ऐसा है ना कि फिर पहनने से इतना ज़्यादा मैला भी नहीं होता। और गर्मियाँ हैं, कौन सा बच्चों ने दिन में 2-3 बार तो ये चेंज करते हैं। तो मैंने कहा चलें दोनों ही ले लेती हूँ क्योंकि बहुत रिजनेबल प्राइस में मुझे मिली हैं। तो खैर आज हम करने गए थे ग्रॉसरी और हमने ग्रॉसरी की है और यहाँ पे हम वापस आ गए थे और थोड़ी देर पहले हमने रेस्ट किया। और बच्चे ने तो अपनी चीज़ें निकाल ली थी क्योंकि बच्चे हैं ये तो कहाँ टिकते हैं। मैंने कहा हम चाय पी लें, रेस्ट कर लें, फिर उसके बाद हम लोग, मैंने कहा इन चीज़ों को मैं समेटूँगी। और अम्मी ने चिकन पहले ही इधर रख दिया था पानी में उसको साफ़ करके। और क्योंकि गर्मी आज से फिर गर्मी स्टार्ट हुई है, काफ़ी गर्मी हो गई है तो ये ख़राब ना हो जाए। तो यकीन माने जो महंगाई आ गई है उफ़ अल्लाह, बहुत मुश्किल हो गया है। चिकन को तो जैसे आग लग गई है। पता नहीं, मेरे ख़्याल में 450 रुपये ज़िंदा मुर्ग था। तो अब क्या पकाएं और क्या खाएं। इस दफ़ा तो यकीन माने कि मैंने जो कलेजी और पोटा कलेजी थी, पहले तो वो जैसे ही आती थी मैं उसको रख देती थी तवे के ऊपर बना के, उसी टाइम हम लोग खा लेते थे। तो यहाँ पे हमने 3 मुर्गे लिए थे ज़िंदा। तो उनकी जो पोटा कलेजी थी मैंने उसको धो के वॉश करके अच्छी तरह से उसका मैंने एक बना दिया है और एक पैकेट बना दिया था। मैंने कहा जब अक्सर सालन नहीं होता ना तो फिर बंदा उसको थोड़ा एक टाइम तो निकल ही जाता है, क्योंकि जो महंगाई आ गई उफ मेरे अल्लाह, बस अल्लाह ही पाकिस्तान पे रहम करे। बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है, अल्लाह ही रहम करे। तो खैर यहाँ पे मैंने कहा शुगर डाल दूँ। तो यहाँ पे मैंने आपको, जैसे मैंने पहले भी दिखाया हुआ है कि मैंने छोटी छोटी ये जो डोल नुमा होती हैं ड्राम से, ये रखे हुए हैं सेपरेट। तो चीनी के लिए मैंने सेपरेट रखा हुआ है और इसके अंदर मैं 5 किलो चीनी लाती हूँ और इसके अंदर ही मैं डाल देती हूँ। और यहाँ पे मैंने गिलास अंदर रखा हुआ है, फिर उसे ना भर के हम लोग डब्बे में भर लेते हैं। तो ये बिस्किट हैं और ये रस ब्रेड है। बिस्किट भी मैंने कहा इस दफ़ा छुपा के रखूँगी क्योंकि पिछले दफ़ा मेरे 4 ये डब्बे आए थे सुपर वाले। और बच्चे हैं ना, बच्चों से फिर बंदा कुछ छुपा भी नहीं सकता और सब कुछ बंदा दे भी नहीं सकता, क्योंकि जब मेहमान आए तो कुछ ना कुछ तो घर पे हो। तो खैर मैंने कहा इस दफ़ा ना वो चारों ही पिछली दफ़ा ख़त्म हो गए हैं। तो इस दफ़ा मैंने सोचा है कि इनको ना मैं ज़रा छुपा के रख दूँगी कि मेरा कम से कम महीना तो निकल जाए। तो ये है मेरी खुश्क ग्रॉसरी वाली ये ड्रम। इसके अंदर जो मेरा सारा जो इसमें होती है चाय वगैरह होती है और ये जो इसके डब्बे हैं, बिरयानी मसाला, सब कुछ, यानी कि मुख्तलिफ मैंने स्टेप बनाए हुए हैं इनके ना, ये ग्रॉसरी के। खुश्क अलहदा रख देती हूँ और मिर्च मसाले अलहदा रखती हूँ। तो यहाँ पे फिर वो जो पहले वाला सामान पड़ा हुआ था, क्योंकि काफ़ी सारा पहले वाला पड़ा होता है और हम ले आते हैं। जो पड़ा होता है बंदा ले आता है, जो नहीं होता वो फिर जो पड़ा होता है वो नहीं लाते और जो नहीं होता वो फिर बंदा ले आता है। तो यहाँ पे सारे मैंने शापरों से बाहर निकाल दिया था और जो इसमें रखने वाला था, इस ड्रम में रखने वाला था, वो मैं इसमें रख रही थी।
اور باقی جو تھا پھر میں آپ کو آگے چل کے دکھاؤں گی۔ تو یہاں پہ جو اس دفعہ مجھے نا لپٹن والی چائے جو 1 کلو کا پیکٹ تو مل گیا تھا، ہماری 1.5 کلو چائے لگتی ہے، تو آدھا کلو جو تھا وہ ان کے پاس تھا نہیں، گروسری میں وہ ختم ہوا تھا، تو میں نے پھر اس دفعہ سپریم لے لیا آدھا کلو۔ میں نے کہا دیکھتی ہوں اب کیسا ایکسپیرینس رہتا ہے۔ تو خیر اس دفعہ میں نے یہ ویم لایا ہے، یہ جو ہوتا ہے پاؤڈر شیپ میں نا، کیونکہ واش روم کے لیے میں نے کہا چلیں یہ یوز کرتی ہوں۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ جو خشک دھنیا، دالیں اور مرچ، گرم مسالہ، ان کو میں نے اس ڈبے میں رکھا ہوا ہے، اور یہاں پہ چائے، سوئیاں، بیسن، میدا، میکرونیز خشک وہ میں نے اس میں رکھا ہوا ہے، ساتھ میں نے شوگر رکھی ہوئی ہے، اور ساتھ میں یہ آٹے والا میرا ڈرم پڑا ہے، اور یہاں پہ میں نے خشک روٹیاں رکھی ہوئی ہیں، اور اس کے اندر بچوں کی چیزیں میں نے رکھی ہوئی ہیں، جیسے نمکو ہو گئی اور مایونیز، نوڈلز، کیچپ وغیرہ، ریوڑی وغیرہ، جو چیز یعنی بچوں کی کھانے کے لیے میں لے آتی ہوں۔ اور اس کے اندر میں نے رائس رکھے ہوئے ہیں، اور اس کے اندر میں نے رکھے ہوئے ہیں جی سرف وغیرہ، یہ سرف صابن جو ہوتا ہے نا وہ سارا کچھ یہاں پہ میں رکھ دیتی ہوں علیحدہ سے نا، تو وہ سیپریٹ چیزیں صحیح رہتی ہیں کیونکہ اس طرح مکس ہو جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ کوکنگ آئل پڑا ہوا تھا، اور یہ جو خشک باقی جو یہ ہمارا اندر کا وہ تھا بچوں کی پینسل، ریزر وغیرہ، شارپنر، تو وہ چیزیں تھیں، رول آن تھا، اور میرا سن بلاک تھا، تو وہ چیزیں تھیں۔ اور ہم نے جی نیو توا لیا ہے، کیونکہ وہ جو میرا توا ہے بہت روٹی اب جلانے لگ گیا تھا، تو یہ ہم نے لیا، اب دیکھتے ہیں کہ اس پہ کیسے بنتی ہے۔ اور یہاں پہ جی ہو رہی ہے بقرہ عید کی تیاری، تو چھریاں اور کیا ہوتا ہے، چھریاں اور دوسرے چھریاں ٹوکے تیز ہم نے کروا دیے، قربانی کی تیاری ہو رہی ہے بقرہ عید کی، تو ہم نے پہلے ہی یہ نا چھریاں اور ٹوکے تیز کروا لیے ہیں، کیونکہ عید پہ تو اتنا رش ہو جاتا ہے، اور پھر مشکل ہو جاتا ہے، ٹائم ہوتا ہے نہیں ہوتا، آگے ان کے پاس بھی بڑا رش ہوتا ہے، تو ہم نے کہا چلو ہم پہلے ہی ان کو تیز کروا کے رکھ لیں، آسانی ہو جاتی ہے نا، جو کام ہو جائے آسانی ہو جاتی ہے، کیونکہ ابھی پھر تھوڑی بہت شاپنگ بھی ہوگی، بکرا بھی لینا ہوگا، اور اوپر سے جو حالات اور موسمیات، اور بس کیا بتاؤں کہ حالات بھی بہت ٹائٹ ہوئے ہیں، اور گرمی بھی شدید آنے والی ہے، موسم بھی، اور اس طرح کر کے نا، تو ہم نے خیر پہلے ہی یہ کروا لی ہیں۔ اب اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اللہ کی راہ میں قربانی کریں، اور اللہ تعالیٰ ہماری یہ قربانیاں قبول فرمائے۔ تو انشاءاللہ جیسے ہی ہم نے بکرا لیا تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی، اور کتنے کا ملتا ہے، کیا ریٹ ہیں، وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ تو یہ ساتھ میں نے لیے ہیں جار، کیونکہ وہی بات ہے کہ بقرہ عید کی تیاریاں ہو رہی ہیں خیر بقرہ عید کی تیاریوں میں ان کی تو ضرورت نہیں ہے، اور یہ نا میرے بہت سارے ختم ہو گئے تھے جو میں نے پہلے لائے ہوئے تھے نا، یہ مجھے بہت ضرورت پڑتے ہیں، یعنی کچھ سالن بچ جائے، آٹا بچ جاتا ہے، کچھ بھی ہو نا، یا کسی کے گھر کچھ بھیجنا ہے، جیسے اسوا کے گھر بھیجنا ہے، تو میرے بالکل ہی یہ جار ختم ہو گئے تھے، یہ جو ڈبے ہوتے ہیں، تو میں نے کہا چلو یہ بھی میں لے آتی ہوں۔ اور یقین مانے میں نے نا بہت سستے والے لیے ہیں، میں نے کہا بس کچھ عرصے انہوں نے چلنا ہوتا ہے، کیونکہ یہ اتنے گرتے ہیں اور ٹوٹ جاتے ہیں، تو یہ 250 کے نا 3 مجھے ملے ہیں، تو بہت مجھے اچھے مل رہے ہیں، میں نے کہا بس لے لیتی ہوں۔ اور یہاں پہ پھر ہم نے لے لیے جی سبزی، اور امی دھو رہی تھی، مرچیں ہیں اس میں، کریلے ہیں، بینگن ہیں، اور ٹماٹر آج کل تھوڑے سستے ہوئے ہیں، یعنی ہو گئے ہیں تقریباً 200 کے ہمیں 5 کلو ملے ہیں، تو میں نے پورے 5 کلو لے لیے تھے، میں نے کہا عید پہ آگے کام آئیں گے، جب یہ سستے ہوں تو بس آپ لے لیں، اور ان کو آپ فریز کر لیں، کیونکہ آج کل تو فریزر خالی ہوا ہے نا، پھر جب گوشت آئے گا پھر بھر جائے گا، تو عید کے دنوں میں نا یہ اتنے یوز ہو جاتے ہیں کہ بس وہی جو ہمارا خیر گوشت الحمدللہ اللہ تعالیٰ سب کا قبول فرمائے، بانٹ بھی دیتے ہیں، اور کون سا اتنا ہوتا ہے، تھوڑا سا ہی ہوتا ہے، تو وہ پھر اس کی بھی جگہ بن جائے گی۔ تو یہ جی اسوا آئی ہوئی تھی، اور ردا اور اسوا کھیل رہی تھی، بڑا انجوائے کر رہی تھی۔ تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔